बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लद्दाख मुकम्मल तौर पर भारत के हाथ से निकल गया। 70,000 चीनी फौज ने भारतीय चौकियों को तहस नहस कर दिया। चीनी हमले की शिद्दत ने भारत को शिकस्त तस्लीम करने पर मजबूर किया, जबकि अब भारत की तरफ से जवाबी हमला। नरेंद्र मोदी ने फौज को फ्री हैंड दे दिया है, मगर जीत किसकी होगी? एशियन यूरो टाइगर टाइम्स की रिपोर्ट ने तहलका खेज इंकशाफात कर दिए। और वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि चीन की जानिब से इस मरतबा सरहद पर हमले में कौन से ख़तरनाक हथियार इस्तेमाल किए गए। वीडियो की तफसील में जाने से कबल हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, चीन की जानिब से LOC पर मिसाइल सिस्टम, 150 जेट और 70,000 फौजी तैनात कर दिए गए। एक अहम खबर के मुताबिक चीनी सदर की जानिब से जंग की मुकम्मल तैयारी के बाद भारत मजीद दबाव में आ चुका है। खबर यह भी है कि चीन की जानिब से भारतीय फौज के हालिया हमलों के बाद एक और ख़तरनाक हमला करने का मंसूबा तैयार कर लिया गया है। लेकिन अब की बार चीन कौन सा जंगी हथियार इस्तेमाल करने जा रहा है, जानकर आप भी दंग रह जाएंगे। दोस्तों, अहम इतलात के मुताबिक हिंदुस्तान और चीन के माबैन सरहदी तनाज़े में एक और बहुत बड़ी पेशरफ सामने आई है। भारत ने जंगी तैयारी को तेज कर दिया है और किसी भी वक्त दोनों मुल्कों में जंग छिड़ सकती है, जबकि चीन की जानिब से भी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के साथ भारी मिकदार में जदीद तरीन असला और जंगी हथियार नस्ब किए जा चुके हैं। हिंदुस्तानी दिफाई माहिरीन के मुताबिक हिंदुस्तान किसी भी किस्म की सूरत हाल से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार है। भारत के मुसल्लह अफवाज चीन की तरफ से किसी भी नए फौजी हमले का मुकाबला करने के लिए खुद को तैयार रखे हुए हैं और चीन की हालिया पेशरफ्त को देखते हुए भारत की जानिब से भी मुकाबला करने के लिए LOC पर मौजूद ऊंची तरीन चोटियों पर पोजीशन मुस्तहकम कर ली गई है। दोस्तों, यूरो एशिया टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत की आला तरीन व अस्करी क़यादत के ओहदेदारों से ली गई मालूमात से वाज़ेह हो चुका है कि चीन ने सुकम और तिब्बत में वाक़या बम्बार और दीगर जेट तैयारों के साथ 70,000 फौजी, हवाई निज़ाम, रॉकेट और 150 जंगजुओं को अगले मोर्चों पर तैनात कर दिया है। ख्याल रहे कि दोनों ममालिक के माबैन इस सरहद को डी फैक्टो बॉर्डर भी कहा जाता है, क्योंकि चीन और भारत एक लंबे अरसे तक यहाँ सरहदी तनाज़े में मुब्तला हैं। एक आला भारतीय सरकारी ऑफिसर ने अपना नाम न जाहिर करने की शर्त पर बताया कि चीन लिबरेशन आर्मी पिन क्रॉसिंग का सहारा ले रही है और उनकी तैनाती मुतनाज़ा तरीन इलाके के अहम मकामात पर है। मशरकी लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के साथ PLA के दस्ते तैनात करके हिकमत अमली के साथ जंग की तैयारी की गई है। फौजी अफसर का मजीद कहना था कि हिंदुस्तान भी अपने अगली चौकियों के आस पास सख्त तरीन इंतजामात कर चुका है और चीनी फौज को इंतबाह भी जारी कर चुका है कि हदूद की खिलाफ वर्जी के खिलाफ भारत ऐसा एक्शन लेगा जो चीन के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो सकता है। लेकिन भारत अब तक अमन पॉलिसी पर अमल पैरा है। उनका मजीद कहना था कि भारत की जानिब से सरहद पर खारदार तारों का इस्तेमाल भी किया जा रहा है और ये चीन के लिए ख़तरे की एक अलामत है। दोस्तों, बीजिंग को नई दिल्ली की जानिब से 7 सितंबर को जोशल सेक्टर के मुख्तारी टॉप में चलाई जाने वाली गोलियों की वजह से भी खबरदार किया गया था, क्योंकि दोनों ममालिक के माबैन 45 साल कबल इस मुतनाज़ा सरहद पर बॉर्डर वाला कोई भी हथियार इस्तेमाल में न लाने का मुआहदा किया गया था। चीन मई से लद्दाख में अपनी तामीर को मुस्तहकम कर रहा है, जिसमें तिब्बत में फौजी मशकें भी शामिल हैं। भारतीय आला ओहदेदारों के मुताबिक PLA के दस्ते हुकूमत की बराह रास्त हदायत के तहत काम कर रहे हैं और अगर ये इकदाम जंग का बायस बने तो इसको चीन की बड़ी कीमत चुकाना पड़ेगी। उन्होंने कहा कि इस तनाज़े का रुख चीन सियासी फौजी सतह की आला दर्जा बंदी से किया जा रहा है, न कि मकामी चीनी कमांडरों की जानिब से। लेकिन अगर चीन जंग शुरू करना चाहता है तो उसे भारी कीमत भी अदा करनी पड़ेगी।
ہندوستانی اور چینی فوجیوں کے درمیان سرحد کے ساتھ پینگسو کے علاقے میں دوسرا بڑا تصادم ہوا، جس کے بعد ہندوستانی فوج چین کے جنوبی کنارے میں اہم ترین اسٹریٹجک حیثیت رکھنے والے چوکیوں پر قابض ہوئی، اور اس کے بعد سے PLA سرحد کی دوسری طرف سے ٹینکوں اور جنگی بختر بند گاڑیوں کے گشت کر رہا ہے اور سرحد پار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جسے بھارتی فوج کی جانب سے متعدد بار روکا گیا ہے۔ آفیسر کے مطابق بھارتی فوج کو چینی اشتعال انگیزی کو ناکام بنانے کے لیے مکمل فری ہینڈ دیا گیا۔ انہوں نے اپنے بیان میں بتایا کہ لداخ میں چین کے ساتھ اگر کسی قسم کا کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو بھارتی فوج اچھی طرح سے مسلح اور مکمل طور پر تیار ہے، یہاں تک کہ ٹینکوں کو ریجن لاج یعنی کہ رینکنگ ماؤنٹین پاس کے قریب قریب ریلوے لائن پر تعینات کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب چین کو فائرنگ میں پہل کرنے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ وہ گولی چلائے بغیر ہی بھارت کے کئی علاقے پر قبضہ کر چکا ہے۔ بھارتی فوجی بہت خوفزدہ ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ چینی فوجی تو سارے بھارتی فوجیوں کا کچومر ہی نکال رہی ہے، تو اس علاقے میں چین اور بھارت کے ایک معاہدے کے تحت گولی نہیں چلے گی تو خود بھارت نے اسے کیوں توڑ دیا؟ چین کے پاس بہت سے روایتی ہتھیار ہیں، جبکہ بھارت کے پاس روایتی ہتھیاروں میں ڈنڈوں اور لاٹھیوں کے سوا کچھ نہیں۔ اب بھارت اگر اپنی خیر چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ علاقہ چھوڑ کر بھاگ جائیں، کیونکہ اب چین اس معاہدے سے آزاد ہے اور اب وہ اس علاقے میں گولی چھوڑ کر میزائل بھی چلا سکتا ہے۔ اس بارے میں بھارتی میڈیا پر بڑا وویلا مچایا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ چینی فوجی ریکم لا میں وادی گلوان جیسے واقعے کو دہرانے آئے تھے۔ چینی فوجیوں میں سے ہر ایک کے پاس گومفو ہتھیار تھا اور وہ میک پاری ٹاپ پر بھارتی فوجیوں کو اس گومفو ہتھیار سے مار کر ان کے علاقوں پر قبضہ کرنا چاہتے تھے۔ پینگسو جو شول سیکٹر کا جنوبی کنارہ چینی فوج کا آپریشن پوائنٹ بن چکا ہے۔ 1962 کی لڑائی میں بھی چینی فوج کا نشانہ ریکم لا ہی تھا۔ اس بار بھی تقریباً 70 کے قریب چینی فوجیوں نے حملہ کیا اور 300 بھارتی فوجیوں کو مار ڈالا۔ چینی فوج ریکم لا پر قبضہ کرنا چاہتی تھی۔ یہاں سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ چین اور بھارت کے درمیان کیا ہو رہا ہے۔ چین کے پاس ایسے ہتھیار اور لیزر گنز ہیں کہ وہ کئی کلومیٹر دور سے ہی بھارتی فوج کو برباد کر سکتے ہیں، اور اب بھارتی فوج کی مزید چیخیں نکل جائیں گی۔ اس واقعے کے بعد بھارتی فوج کا مورال ڈاؤن ہو گیا اور وہ مزید لڑائی کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہے۔ دوستو، جیسا کہ پہلے ایک TIO کے ذریعے اطلاع دی گئی کہ بھارتی فوج نے بیک وقت پینگسو کے شمالی کنارے پر فنگر 4 کے ایک ریلوے لائن پر پیپلز لبریشن آرمی کی تعیناتیوں کو دیکھتے ہوئے چوٹیوں پر بھی قبضہ کر لیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اب پریشر پوائنٹس کو روکنے کے لیے کام کیا ہے۔ فنگر 4 علاقے میں پیپلز لبریشن کے فوجیوں کو اب 17,000 سے زائد کی بلندی پر تعینات ہونا ہوگا، جبکہ پیپلز لبریشن آرمی لداخ میں تعینات بھارتی فوجیوں سے وہ چوٹیاں واپس حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ فوجی عہدیداروں نے مزید بتایا کہ اونچائی پر حریف فوجیوں کے درمیان فاصلہ صرف 100 سے 200 میٹر ہے، جبکہ یہ فاصلہ جھیل کی سطح پر 200 میٹر ہے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ملک آفیشل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔